أعوذ بالله من الشيطان المعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام وتحية والإكرام. مولانا الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. نيرامنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقط قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحسنى مصباح الهدى والسفينة النجاة. الصلوات حسین کیا ہے؟ کیا ہے؟ اس لیے کہ مغل کا زمانہ ہے،
نور حسین کی ہسٹری کو چھپا کے رکھتے تھے کہ ایسا نہ ہو کہ ان کا ہاتھ برکت ہو جائے، یہ شیعہ ہو جائے، یہ منقلب ہو جائے، یہ بدا ہے۔ آج گوگل پہ سرچ کر کے دیکھو، وہی مہاتما گاندھی کہ جس نے یہ کہا تھا کہ اگر حسین کی قربانی میرے سامنے نہ ہوتی تو کبھی ہندوستان کا آزاد نہ کرا سکتے تھے۔ وہی گاندھی کا پوتا کربلا کی زمین پر آج بڑے فخر کے ساتھ سینہ چوڑا کر کے 80 کلومیٹر کا سفر نجف سے کربلا تک پیدل کر رہا ہے۔ جب میڈیا نے معلوم کیا، بتائیے گاندھی جی کے پوتے آپ کو کربلا کیسی لگی؟ سنیے گا جملہ، نوجوانوں پر فخر کرنا اور شرم اٹھا کے بات کرنا۔ معلوم ہے کہ تمہیں کربلا میں آ کے کیسے محسوس ہوا؟ تم مسکرا کے ایک چندرے میں پوری تاریخ کربلا کو سنا دیا۔ لیکن اگر آپ سن لیں میری بات میں متوجہ ہوئے گا، ایک چندرے کے اندر پوری تاریخ کربلا کو سنا دیا۔ تم مجھے ایسے لگ رہا ہے کربلا کے اندر جیسے جہنم سے نکل کے جنت میں آ رہا ہے۔ کی رہنما کربلا کربلا مفید تیرا ولولا کربلا کربلا وسیح تیرا فلسفہ کربلا کربلا وسیح تیرا فلسفہ کربلا کربلا عظیم تیری داستان کربلا کربلا کریم تیرا کبریا کربلا کربلا شاہدوں کا مار یزیدیت کا خاتمہ کربلا کربلا جان ہو تجھ پر فدا کربلا کربلا زندہ رہے گی صدا کربلا کربلا نعرہ حیدری تمہارے جسموں کو سلام، تمہارے اٹھتے ہوئے ہاتھوں کو سلام، اس لیے کہ جو ہاتھ آپ کے اوپر رہے ذاکر کی تعریف میں نہیں اٹھ رہے، غدیر کی تعریف میں اٹھ رہے ہیں۔ کیسے محسوس ہوا؟ کیسے الگ ہے جیسے جہنم سے جنت میں آ گیا؟ جملہ تو میں نے کہہ دیا، آپ تک پہنچا یا نہیں پہنچا؟ کیسے الگ ہے جیسے جہنم سے جنت میں آ گیا؟ تاریخ انسانیت کا پہلا اتہاس ہے
शाइना ने कभी करबला का रुख नहीं किया था, नौजवानों कभी शाइना के आदमी चीन के आदमी करबला नहीं जाते थे। आज ये हमें फख्र है, हुसैन का राज सब जगह खुल रहा है। इसलिए कि इमाम ने कहा था ना कि इस्लाम से पहले शरीयत से पहले दीन से पहले कायदे से पहले कुरान से पहले इंसानियत को बचाऊंगा। आज इंसानियत हुसैन के साथ है, मैं क्या कह रहा, आज इंसानियत हुसैन के साथ है। यकीन नहीं आता तो अगर बता के देखिएगा, शाइना के लोगों ने चीन के आदमियों ने हुसैन के नाम पर बहुत बड़ी सबील लगाई है करबला में। और हुसैन आवाज दे रहे थे, आओ दरे हुसैन खुला हुआ, जिसको जो चाहिए आकर के हमसे ले जाओ, जिंदगी भी देंगे, हयात भी देंगे, इज्जत भी देंगे, रिस्क भी देंगे, औलाद भी देंगे, दौलत भी देंगे, बस एक मरतबा आप हो जाओ। हुसैन करीम इब्न करीम है, सखी इब्न सखी है, और भले जुमला कह के मसाइब पर करबला नाम है फितरत के बदल देने का। जुमला सुना आपने, करबला नाम है फितरत के बदल देने का। हुसैन ने करबला में फितरत को बदल के रख दिया। फितरत क्या थी कि अगर एक बार मेरे नाम जुमला सुने, अगर एक माँ अपने करियर जवान को चारपाई में या बिस्तर पर लेते हुए सफेद चादर ओढ़े हुए देख ले तो माँ का जिगर थक जाएगा। मेरे वाली चादर हटा दे, क्यों? इसलिए कि सफेद चादर तुझे अच्छी नहीं लगती, माँ का जिगर फट जाता है अगर किसी का करियर जवान सफेद चादर ओढ़ के लेट जाए। वजह क्या है? इसलिए कि सफेद चादर की मिसाल कफन से होती है। लेकिन करबला में हुसैन ने फितरत को बदल दिया। जब यही माँ करबला जाती है तो अपने करियर जवान के लिए कफन खरीद के ले जाती है। जब ये बाप करबला जाता है अपने जवान पति के लिए कफन लेकर के आता है, और हुसैन आवाज करबला करबला आओ अपनी मर्जी का कफन ले जाओ। खुद हुसैन दो कफन रहा, अपने रिश्तेदारों को कफन बांट रहा। आज आप चेहरे मुनान हो रहे हैं, गरीब सहरा का चेहरा, बेकस का चेहरा, अजमा व हमारे यहाँ चेहरों की तारीखी होते हैं, फिर मजलिस होती है, खाने पर फातहा होती है, लेकिन हाल ज़ैनब तेरा मुकद्दर है। हुसैन के चेहरों के लिए एक कतरा पानी भी है जो फातहा शहबा की तरह। हाँ, बस मैं तो खत्म दुआ, यह बिल्कुल वही वक्त थी। आप सूरज की तरफ देखिएगा, तसव्वुर कीजिएगा, यह सूरज गुरूब हो रहा था, सकीना जिंदा निशान में थी, टोपी के सामने पे सर रखे हुए थी, परिंदे आशियाने में जा रहे थे। सकीना ने सवाल का बोले, माँ वो परिंदे कहीं जा रहे थे? सकीना ने सवाल का बोले, माँ ये परिंदे कहाँ जा रहे थे? तो सामने नफरत के बाद मेरे लाल ने अपने अपने घरों को वापस बैठ रहे हैं। मेरे जुमला कहने मेरी माँ दिख रहे हैं, मेरे जवाने के अपने नाव शामा बजा रहे हैं। तो सकीना ने पति का सारा का पैसा लेके गए पति ना मैं कब लेते हैं।
بچے کی تمنا تھی نکل وطن جاؤں گی، مگر سکینہ کو وطن جانا نصیب نہ ہوا۔ اسدارو سکینہ کا معصوم رخسارا، شمر کا اتنا بڑا تماچا، جب لکھتے تھے نا کہ جناب سید سجاد کے پاس ہے، جو نبا سنے گا نبا سنے گا، جیسے تماچا مارتا تھا ویسے ہی سکینہ کو تانا بھی دیتا تھا۔ کہ سکینہ سے برداشت نہ ہوا تاکہ سجاد کے سر رکھ کے جملہ گلا، سجاد شمر سے